अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं फारूक बात कर रहा हूँ अमेरिका से। क्वेश्चन था मेरा आपसे कि जो औरतें हैं जिन्होंने सर के ऊपर हिजाब किया होता है तो उनको जब वज़ू करना हो तो हिजाब उतार के उसके सर के ऊपर वो मसा करना होता है या कि वो हिजाब के ऊपर ही जो हेड स्कार्फ पहना होता है उसी के ऊपर ही मसा कर सकते हैं? क्योंकि यहाँ अमेरिका में तो यानी बाहर भी ट्रैवल जब कर रहे होते हैं घर से बाहर तो आपको पता है कि फैसिलिटीज़ तो यहाँ नहीं होती कि आप हर जगह के ऊपर औरतें जो है बाथरूम में जाके पूरा स्कार्फ उतारें और फिर वज़ू करें। तो इसके लिए आपकी जो है रूलिंग चाहिए थी। थैंक यू, जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। वो औरतें ख़ासतौर पर अमेरिका का तज़किरा किया गया है और ये सवाल इससे पहले भी एक हमारी खातून हैं जानने वाली अमेरिका से, उन्होंने पूछा था मुझसे, लेकिन मसरूफ़ियत की वजह से मैं उस पर कोई वीडियो नहीं बना पाया। बहुत अहम सवाल है जो ख़वातीन यूरोप में बसती हैं, बल्कि यूरोप में क्या बसती हैं, इंडिया पाकिस्तान में भी इस तरह की सवालात पैदा होते हैं कि औरतें जब वज़ू करती हैं बाहर और ऐसी सूरत में उन्हें वो अपने अपने दुपट्टे पर, जो उन्होंने दुपट्टा जकड़ा हुआ होता है, हिजाब का दुपट्टा, हिजाब कवर जिसको बोलते हैं, क्या उस पर वो मसाह कर सकती हैं या नहीं। समाहत शेख अब्दुल बिन बाज़ मुफ्ती ममलकत सऊदी अरब से पूछा गया और उन्होंने जो जवाब दिया वो कदर तफसील से बयान किया है। मैं आपको इख्तिसार से पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि जो बात यहाँ पर ज़ाहिर होती है कि वो ख़वातीन जो कि काम करती हैं ड्यूटी वाली जगह में, उनका स्कार्फ उतारने के सबब वहाँ मर्दों की मौजूदगी होती है और वो ख़तरा महसूस करती हैं या उनको किसी तरह की हया उनके सामने आती है। अगर तो मामला इसी तरह का है तो आप ये जान लें कि औरत का अजनबी मर्दों के साथ इख्तिलात की बिना पर बहुत सारी ख़राबियाँ पैदा हुआ करती हैं और इसमें बहुत सी ममनुआ अशिया भी हैं। मसलन खिलवत है, एक दूसरे को देखना और बातचीत में नरमी और दिल का फितना और फसाद वगैरह का पैदा हो जाना जो अहले दानिश पर मख्फी नहीं है, सब हम उससे वाकिफ़ हैं। नंबर 2, जो औरत भी इसमें मुब्तला हो और दौरान ड्यूटी ही नमाज का वक्त हो जाए तो इसके लिए घर आने तक नमाज मौखर करना मुमकिन ना हो तो फिर वो ड्यूटी वाली जगह पर कोई ऐसी जगह तलाश करके नमाज अदा करे जो सातिर और लोगों से छुपी हुई हो और उसके साथ साथ नमाज में उसका चेहरा और हाथ और सारा बदन भी मर्दों से छुपा हुआ होना चाहिए। नंबर 3, आपका ये कहना कि वज़ू में बालों और कानों का मसा करने के लिए स्कार्फ उतारना मुश्किल है, इससे बहुत सारे सवालात पैदा होते हैं कि आप मर्दों की मौजूदगी में बाजार और बाजुओं और पाँव कैसे धोती होंगी। जब औरत मार्केट में जाती है सिर्फ उसे बालों के ऊपर मसाह करने की बात की जा रही है, तो आप ये बताइए कि बाजू और पाँव कैसे वो औरतें धोती हैं। तो यहाँ शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि औरत के लिए अपना स्कार्फ और दुपट्टे पर मसाह करना जायज़ है, तो शेख ने फरमाया, इमाम अहमद इब्न हम्बल के मसलक में ये मशहूर है कि अगर उसका स्कार्फ उसके हलक से नीचे तक लिपटा हुआ हो तो वो उस पर मसाह कर सकती है, क्योंकि सहाबा किराम की बाज़ औरतों से ऐसा वारिद हुआ है। बहरहाल अगर कोई मुशक्क़त और मुश्किल दरपेश हो, मसलन सर्दी हो या फिर उतारना और उसे दोबारा लपेटने में कोई मुश्किल दरपेश हो, तो उसमें इजाज़त देने में कोई हरज नहीं, वगरना बेहतर यही है कि वो उस पर मसाह ना करे। ये है समाहत शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन का फतवा। औरतों के हलक के नीचे तक लिपटे हुए स्कार्फ और ओढ़नी पर मसाह करना भी सही है, क्योंकि उम्मु सलमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी ओढ़नी पर मसाह किया करती थी, इसे इब्न मुंज़िर ने बयान किया है। और जब ओढ़नी कानों को ढांप रही हो तो फिर ओढ़नी पर मसाह करना काफ़ी होगा। कानों पर मसाह करने के लिए ओढ़नी और स्कार्फ के नीचे हाथ दाखिल करने ज़रूरी नहीं। इसी तरह अगर मर्द ने
نے عمامہ اور پگڑی باندھی رکھی ہے تو اس کے لیے کانوں پر مسح کرنا لازم نہیں۔ شیخ عثیمین یہ بھی کہتے ہیں کہ اور سر سے جو حصہ ظاہر ہو اس کا مسح کرنا بھی مسنون ہے، مثلا پیشانی اور سر کے دونوں اطراف اور دونوں کان۔ اسی طریقے سے مسلمان عورت کو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا حکم تسلیم کر کے اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے ممنوع امور سے بچنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے اور اختلاط والی جگہ پر کام سے گریز کرنا چاہیے۔ یہ فتنے کا باعث بنتا ہے اور مسلمان عورت کو دنیاوی معاملات کو آخرت پر ترجیح دینی چاہیے، کیونکہ دنیا کا مال و متاع تو زائل اور تباہ و برباد ہونے والا ہے اور جو کچھ اللہ کے پاس ہے وہ باقی رہے گا، کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کسی نے بھی کوئی چیز اللہ تعالیٰ کے لیے ترک کی اسے اس کے عوض اللہ رب العالمین اس سے بہتر اور اچھی چیز عطا فرمائے گا۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب حجاب المرأة مسلمہ میں اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری بہنوں کی حفاظت فرمائے۔ اب شیخ عبدالعزیز ابن باز مفتی مملکت سعودی عرب سے کیا پوچھا جا رہا ہے وہ بھی میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ تمسح رأسها من فوق الملابس التي على رأسها، وہ عورتیں جو کہ کام کاج کرتی ہیں جیسے نرسیں وغیرہ ہیں، بہت ساری عورتیں ہیں، ایسی صورت میں وہ اپنے سروں پر مسح کر سکتی ہیں یا نہیں؟ ليس لها ذلك۔ شیخ فرما رہے ہیں کہ عام حالات میں لیس لہا ذالک، پھر یہ جائز نہیں ہے ان کے لیے، بل عليها أن تمسح الرأس نفسه، بل علیہ تمسح الرأس نفسه، تو پھر اس کو اپنے سر پر مسح کرنا چاہیے۔ كما أن الرجل يمسح رأسه أيضا۔ یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسے تم پوری دنیا کے مرد مسح کرتے ہیں، لكن إن كان عليها خمار قد حنكت به رأسها ويشق عليها نزعه، آپ ایک ایسا کیپ پہنے ہوئے ہیں، ایک ایسا حجاب کیپ پہنے ہوئے ہیں جس کو اتارنے میں مشقت اور دشواری ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں مسحت عليه يوم وليلة، آپ اس پر مسح کر سکتی ہیں 24 گھنٹے کے لیے، اس پر مسح کرنا آپ کے لیے جائز ہے، البتہ إذا كانت لبسته على طهارة، اذا كان لبسته على الطهارة، تو اگر آپ نے وہ کیپ جیسے عام طور پر نرس وغیرہ پہن لیتی ہیں نا، شیخ سے بھی پوچھا گیا تو شیخ نے فرمایا کہ اگر وہ عورتیں جو کام کاج کرتی ہیں نرس وغیرہ ہیں اور وہ اپنے اس طریقے سے مسح کر لیتی ہیں اس کے اوپر تو یہ ان کے لیے جائز ہے، لیکن شرط وہی ہے جو کہ موزوں اور جوتوں کے لیے ہے کہ آپ نے موزے اس وقت پہنے ہو جبکہ آپ نے وضو کر لی ہو۔ رجل إذا لبس العمامة على طهارة يوما وليلة، اسی طریقے سے ایک آدمی اگر عمامہ پہن لیتا ہے اور وہ اس کے اوپر مسح کرتا ہے تو یوم لیلہ کہ اس کو 24 گھنٹے کی اجازت ہے۔ يمسح يوم وليلة بعد الحدث إذا كانت عمامة محنكة۔ تو یہاں شیخ عبدالعزیز بن باز رحمۃ اللہ علیہ بھی اس بات کی وضاحت کر رہے ہیں کہ عورتیں اگر اپنے حجاب کیپ کو اتارنا نہ چاہیں، وضو اس کے اوپر مسح کرنا چاہیں، تو شرط یہ ہے کہ انہوں نے پہلے وضو کر کے اس کو پہنا ہوا ہو، اور دوسری چیز جو کہ آپ کی خدمت میں بیان کرنا اہم ترین میں سمجھتا ہوں وہ یہ کہ عورتیں ہاتھ کیسے دھوتی ہیں۔ جب عورتیں اپنی جسم کا ہاتھ غیر مردوں کو دکھا سکتی ہیں، پنڈ لیا یا پیر دکھا سکتی ہیں، تو اس سے بھی یہ پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کو اپنے دین کو زیادہ قریب سے یا سنجیدگی سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ یہ سمجھیں گے کہ آپ کا ہاتھ دکھانا بھی جائز نہیں ہے، جس طریقے سے آپ کا سر دکھانا جائز نہیں تھا، تو وہ تمام مسائل آپ کے لیے آسان انشاءاللہ تعالی ہو جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون
أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون